نص نفر جواد كله سوي كده كله نهار دو ابراهيم ايه شقلت تعال تعال انا نسيت اسمه انا هذا اتشا تعال ابراهيم تصوير شوط اتشا فيديو ما ني فيديو نو فيديو خلي ولي تصوير إشارة سوي شالنج جدة يا حلاوة انت رقيه طلع عندك هرجة اتحاد زنداباد زنداباد هاي الاتحاد زنداباد نجيب في مسبح हिलना जुलना नहीं तुझे एक और बना दे चाचा थोड़ा ज्यादा होते का एक मिनट खड़े रहना बिल्कुल नहीं साई सी चाचा ने कहा चाचा 2 नंबर 3 नंबर में चल देखो तस्वीर सही नहीं आ रही इधर ऐसे मत करना ए बकर बकर इधर देखो अभी हिलाना फिर देखना इधर एक्शन अब बकर ऐसे करो ऐसे ऊपर करो चलो फोन की नहीं गिरा चाचा को नहीं हुआ बकर ऐसे करो वेरी गुड वेरी गुड जो आने चाहिए